कुछ दिन से सोशल मीडिया पर एक चैनल पर फयाजुल हसन चौहान का एक क्लिप बड़ा चल रहा था। वो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के ख़िलाफ़ बड़ी बकवास कर रहा था। तो सबसे पहले तो मैं एज़ एक ओवरसीज़ पाकिस्तानी होने के नाते फयाजुल हसन चौहान को कहना चाहूँगा कि जितनी तरी गुज़र गई, जितनी तरी बाकी है, सारी पे लानत है। दूसरा, तो बकवास कर रहा है कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी कौन सा एहसान कर रहे हैं, वो जो पैसा भेजते हैं तो वो अपनी फैमिली को देते हैं। बिल्कुल ठीक। अब मैं इस पे बड़ा पुरअमन होकर दलील से जवाब दूंगा इसको कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी क्यों पाकिस्तान की रीढ़ की हड्डी है, और दुनिया भर में रहने वाले पाकिस्तानी यूरोप, अरब, अमेरिका, कनाडा, बरतानिया से जो पैसा भेजते हैं डॉलर, पाउंड, यूरो, अरब करेंसी की शक्ल में, वो पैसा जब हम यहाँ से भेजते हैं उसकी बाकायदा फ़ीस भी अदा करते हैं। खैर, अब तो जो है, अगर आप बैंकों के ज़रिए पैसा भेजते हैं, बैंकों के अकाउंट्स में पैसा भेजते हैं तो उसकी चार्जेस नहीं लिए जाते। अब अगर मनी ग्राम या वेस्टर्न यूनियन के ज़रिए पैसे भेजते हैं तो वहाँ पे गालबन फ़ीस देनी पड़ती है कि अगर आप अकाउंट से हट कर पैसा भेजते हैं। अब यहाँ पे सवाल ये उठता है, अगर गवर्नमेंट को हमारे पैसे का कोई फ़ायदा नहीं या वो इसका इस्तेमाल नहीं करते, तो हम जब यूरो भेजते हैं तो फिर यूरो ही हमारी आगे फैमिलीज़ को वही मिलना चाहिए, क्योंकि हम यूरो भेजते हैं। अब यहाँ पे गवर्नमेंट हमारा पैसा इस्तेमाल कैसे करती है? अब यहाँ से जब पैसा जाता है यूरो, डॉलर, पाउंड या अरब करेंसी, जो हम यहाँ से मुख्तलिफ दफातर में जो पैसा हम देते हैं कि ये पैसे जो है हमारे मुल्क भेज दिए जाए, अब वो पैसा जब पाकिस्तान में कन्वर्ट होता है तो कह लें कि गवर्नमेंट के ख़जानों में वो पैसा जमा हो जाता है। अब उसी पैसे को जो है वो गवर्नमेंट अपने पास सेव करती है और उसके मुतबादल जो पाकिस्तानी करेंसी है वो हमारी फैमिलीज़ को दे देते हैं। देखें, पाकिस्तान का जितना भी कर्ज़ा लिया हुआ है या जो उनकी किस्तें वगैरह देते हैं तो वो ज़्यादातर तो डॉलर्स में लिया हुआ है, और अगर मुतलका गवर्नमेंट या ताकतवर हलके वो कर्ज़ा अगर वापस देंगे तो डॉलर की शक्ल में देंगे, और अगर वो डॉलर ख़रीदते हैं तो एक्स्ट्रा उनको चार्जेस देने पड़ेंगे। अब हमारा पैसा वो सेव करते हैं। अब ब्लैक मनी का जो पैसा ये माफियाज़ ने पाकिस्तान से निकालना होता है, वही हमारा डॉलर, पाउंड, यूरो जो है उसी ब्लैक मनी को बनाकर पाकिस्तान से निकाल कर दूसरे ममालिक में शिफ्ट करते हैं, और यहाँ वही हमारा जो पैसा इन्होंने सेव किया होता है उसकी जो मुख्तलिफ ममालिक को जो किस्तें वगैरह देनी होती हैं, जो कर्ज़ा उठाया होता है, वही पैसा उठाकर उनको दे देते हैं। अब इनको डॉलर ख़रीदना नहीं पड़ा। ये कहते हैं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी क्या किरदार अदा करते हैं। तो भाई, आपको तो ओवरसीज़ पाकिस्तानियों का शुक्रमंद होना चाहिए कि वो दुनिया भर से आपको डॉलर, पाउंड, यूरो, अरब ममालिक की करेंसी भेजते हैं और वो करेंसी आपके अकाउंटों में जाती है। उस करेंसी को आप सेव करते हैं, उसके मुतबादल फिर हमें पाकिस्तानी करेंसी में पैसे चेंज करके क्यों देते हैं? अगर आपको ओवरसीज़ पाकिस्तानियों के पैसे का आप उसका इस्तेमाल नहीं करते तो फिर जो हम यहाँ से यूरो भेजते हैं तो उसी यूरो को जो हम इधर से 200-300-400 यूरो भेजते हैं तो आपका तो फिर हक बनता है ना कि वही यूरो आप जो है कन्वर्ट करें। अब होता आपको भी, सब ओवरसीज़ पाकिस्तानियों आपको पता है कि यहाँ से हम जब पैसा भेजते हैं तो फिर उसको कन्वर्ट क्यों कर दिया जाता है और वहाँ पे पाकिस्तानी करेंसी क्यों दी जाती है? हमने तो यहाँ से डॉलर, पाउंड, यूरो भेजे थे। तो ये बात है, पैसा भी ये हमारा इस्तेमाल करते हैं और इसी पैसे को ब्लैक मनी बना कर
دوسرے ممالک میں شفٹ بھی کرتے ہیں اور ہمارے ہی پیسے کی جو ہے قرضے کی شکل میں مختلف قسطیں وغیرہ بھی دیتے ہیں۔ تو دوسری طرف اگر دیکھا جائے عمران خان جس کے اوپر ظلم جبر کی اخیر کر دی گئی، پہلے 25 افراد کو جو ہے سزائیں دی گئی، پھر 60 افراد کو، اب جو ہے باقاعدہ ڈی جی آئی ایس پی آر نے جو پریس کانفرنس کر کے مزید کلیئر کر دیا ہے کہ 9 مئی میں ملوث جو افراد ہیں ان کو سزائیں دی جائیں گی، یا جو ان کے ماسٹر مائنڈ ہیں ان کو بھی جو ہے کیفر کردار تک پہنچایا جائے گا۔ تو پہلے تو میں بڑی مؤدبانہ یہ بات کرنا چاہتا ہوں اپنے ڈی جی آئی ایس پی آر صاحب سے اور جتنے بھی بڑے بڑے عہدوں پر فائز ہیں، دیکھیں ملک پاکستان کا مالک کون ہے؟ ایک عام شہری مزدور بندہ۔ اگر نوجوانوں نے ان سے مسٹیک ہوئی، غلطی ہوئی، یا آپ سمجھتے ہیں تو پھر آغاز کریں صدر سے، وزیر اعظم سے۔ جو گنڈے چور بدماش اس وقت ہمارے اوپر مسلط ہیں ان سے بڑے جرائم تو کسی نے نہیں کیے، اور اگر ہمارے نوجوانوں سے غلطیاں ہو گئیں تو وہ ملک پاکستان کا قیمتی سرمایہ ہے، پاکستان کے وہ شہری ہیں۔ اگر دیکھا جائے بیسیکلی طور پہ تو آپ تو ایز اے ملازم ہیں اور آپ ہمارے ٹیکس پر جو ہے پلتے ہیں، آپ کی تنخواہیں چلتی ہیں، آپ کا سارا نظام چلتا ہے۔ تو جن مالکان سے آپ پیسہ لیتے ہیں ٹیکس کی شکل میں، ان سے آپ کا نظام چلتا ہے، اور آپ جو ہیں ایز ایک ملازم ہونے کے ناطے آپ اپنے ہی مالکوں کو سزائیں دے رہے ہیں۔ تو بات تو یہاں سے یہ سوچنے والی ہے کہ یہ واقعہ آخر پیش کیوں آیا؟ جس طرح عمران خان کو عدالت کے ہاتھا سے کمرے سے لے جایا گیا، اس کے بعد یہ ری ایکشن آیا۔ بالکل پرامن پروٹیسٹ ہونا چاہیے تھا، احتجاج ہونا چاہیے تھا، لیکن اس وقت ظاہری بات ہے کروڑوں میں لاکھوں میں عمران خان کی فین فالوئنگ ہے، تو لوگ جو ہے اس وقت اپنا جذبات کو سنبھال نہیں سکے، تو لوگ جو ہے روڈوں پر نکل آئے، انہوں نے پروٹیسٹ وغیرہ کیے، کیونکہ شروع سے ہی وہ تمام پاکستانی یہ سمجھتے ہیں کہ اصل جو نظام کو چلاتے ہیں، جو سسٹم کو کا تراؤ چڑاؤ کرتے ہیں، وہ تو ہیڈ کوارٹر جو ہے اوپر طاقتور حلقے ہیں۔ تو میں تو بھائی یہاں پہ یہی بات کرنا چاہوں گا، جو ذمہ دار ہیں، جو ابھی بھی سسٹم کو چلا رہے ہیں، اپنی قوم پر رحم کریں، اتنا ظلم جبر مت کریں، اتنا طاقت کا اندھا استعمال مت کریں کہ بعد میں جو ہے پھر یہ سارا نظام پلٹ کر آپ کے ہی گرفتاروں کی طرف آ جائے۔ تو اللہ پاک بھائی ان طاقتور حلقوں کو جو مسلط ہیں، جو سمجھتے ہیں کہ ہم طاقت کے نشے میں ایک عام شہری کو کسی بھی قسم کا نقصان دے سکتے ہیں، ان کے اوپر سیدھی گولیاں چلا سکتے ہیں، ان کے اوپر ایف آئی آر درج کروا سکتے ہیں، ان کو جیلوں میں بند کر سکتے ہیں، یاد رکھیں ظلم جب حد سے بڑھ جاتا ہے تو وہ مٹ جاتا ہے۔ تو آج دیکھ لیں لوگوں نے یہ سوچا کہ یار ہم پروٹیسٹ کرتے ہیں، احتجاج کرتے ہیں، ریلیاں نکالتے ہیں تو ہمارے اوپر ظلم جو کیا جاتا ہے، جبر کیا جاتا ہے، نجائز ایف آئی آریں کاٹ دی جاتی ہیں، چادر چار دیواری کی پامالی کر دی جاتا ہے۔ دیکھیں قوم اب جو ہے پرامن ہو کر وہ کیا ہے جو سمجھتے ہیں طاقتور حلقوں کے یہ سارے پروڈکٹ ہیں، اب ان کا وہ بائیکاٹ کرتے جا رہے ہیں۔ اب بڑے بڑے پروڈکٹس جو کیا یہ خاص ہر کیٹیگری کا جو سامان ہے، دیکھ لیں ان کا کیا حال ہے، آج ان کو کوئی خریدنے والا نہیں۔ عمران خان کی سول نافرمانی کی جو کال ہے اس پہ جو ہے زور و شور سے عمل کیا جا رہا ہے، تو یہ معاملات تو مزید بگڑیں گے، تو بہتری کی طرف تو نہیں آئیں گے۔ آج بھی طاقتور حلقوں کو ہوش کے ناخن لینے چاہیے اور نظام کو درست صفت میں لے کے آنا چاہیے، اور جو یہ سمجھتے ہیں کہ اوورسیز پاکستانی کوئی کردار ادا نہیں کرتے، اوورسیز پاکستانی کا ہمیں کیا بینیفٹ ہے، تو یاد رکھیں اوورسیز پاکستانی پوری دنیا سے جو یورو، ڈالر، پاؤنڈ، عرب ممالک کی کرنسی بیچتے ہیں، تو آپ کا 60% نظام اس سے ہی چلتا ہے۔